बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आज जिस बीमारी के बारे में बात करने जा रहा हूँ उसे हमेशा से ही बहुत ही कॉमन और बहुत ही मशहूर बीमारी समझा जाता है। दोस्तों, मेरा आज का टॉपिक है फीवर यानी बुखार। दोस्तों, आइए हम समझने की कोशिश करते हैं कि दरअसल बुखार क्या चीज़ है और ये क्यों होता है। बुखार बजाते खुद कोई बीमारी नहीं है, ये एक इंडिकेशन है, एक इशारा है जो हमें इस चीज़ से आगाह करता है कि हमारी बॉडी के अंदर, हमारे जिस्म के अंदर किसी किस्म का कोई इन्फेक्शन हुआ है। दोस्तों, मेरा नाम काजी एजाजुल हक है। मैं अपने इस वीडियो के अंदर आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद करता हूं, और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि मेरे ये वीडियोस आपके लिए कुछ हद तक फ़ायदेमंद साबित हो रहे हैं या आपकी ज़िंदगी के अंदर कोई वैल्यू ऐड कर रहे हैं तो मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, आइए हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। हमारे जिस्म का नॉर्मल टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस या 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। हमारे माहौल या हमारे इर्द गिर्द का टेम्परेचर कुछ भी हो, या बहुत एक्सट्रीम सर्दी हो या बहुत गर्मी हो, लेकिन हमारे जिस्म का टेम्परेचर यही रहता है। इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। अगर हम बहुत गर्मी में या धूप में तो हमारा टेम्परेरी फॉर सम टाइम के लिए टेम्परेचर बढ़ सकता है, या एक्सरसाइज कर रहे हो या वॉक कर रहे हो तो हमारा टेम्परेचर बढ़ सकता है, लेकिन वो टेम्परेरी होता है, वो परमानेंट नहीं होता। अगर हमारे जिस्म का टेम्परेचर जो इसकी नॉर्मल वैल्यू है उससे बढ़ जाए तो उसे हम बुखार समझते हैं। बुखार को नापने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट आता है जिसे हम थर्मामीटर कहते हैं। आइए हम जानने की कोशिश करते हैं कि हमें बुखार क्यों होता है। बीमारियां फैलाने वाले जरासीम हमारे इर्द गिर्द जगह जगह मौजूद रहते हैं। मौका मिलते ही ये हमारे मुंह, नाक या किसी जख्म की वजह से हमारे जिस्म के अंदर दाखिल होते हैं। इनसे लड़ने के लिए हमारे जिस्म के अंदर एक दिफाई निज़ाम मौजूद है जिसे हम इम्यून सिस्टम कहते हैं, और हमारे दिमाग के अंदर एक ख़ास किस्म का हिस्सा है जिसे हम हाइपोथैलेमस कहते हैं। उसका जो मेन फंक्शन है वो हमारे जिस्म का जो बॉडी टेम्परेचर है वो कंट्रोल करना है। जैसे ही ये जरासीम हमारी बॉडी के अंदर दाखिल होते हैं तो हाइपोथैलेमस अपना काम शुरू कर देता है। ये हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाना शुरू कर देता है और इसे हम बुखार कहते हैं। इस बढ़े हुए टेम्परेचर में बहुत सारे जो जरासीम हैं वो सरवाइव नहीं कर पाते, और जो सरवाइव कर जाते हैं उस वक्त इम्यून सिस्टम के लिए और भी आसान हो जाता है उनके लिए उनसे लड़ना। ये बुखार हमेशा हमारे जिस्म के लिए नुकसानदाह नहीं होता। अगर ये नॉर्मल है तो ये हमारे जिस्म के लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि जब भी हमारे जिस्म के अंदर बुखार हमें महसूस होता है तो इससे हमें ये समझ जाना चाहिए कि हमारी जिस्म में किसी बीमारी का हमला हुआ है। दोस्तों, आम तौर पर जो बुखार है वो सिर्फ चंद दिनों के लिए होता है अगर तो ये नॉर्मल है। अगर ये 3 दिन से बढ़ जाए या बुखार की शिद्दत बढ़ जाए, बुखार तेज़ हो जाए, तो उस सिचुएशन में हमें ये समझना चाहिए कि ये कोई बड़ा ख़तरा है जो जिसे हम खुद नहीं डील कर सकते। तो दोस्तों, ये होता है बुखार। हमारे जिस्म में जब भी बुखार होता है तो हमें ये समझ जाना चाहिए कि हमारे जिस्म में किसी किस्म की बीमारी का हमला हुआ है। हमारी बॉडी का एक ये रूटीन का प्रोसेस है। अगर हमारे जिस्म में किसी भी वायरस या किसी भी बैक्टीरिया का हमला हो तो ऑटोमेटिकली हमारे जिस्म के अंदर जो हमारा टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है, और वो इम्यून सिस्टम उन बीमारियों, उन जर्म्स, उन बैक्टीरियाज, उन वायरसेस के खिलाफ लड़ना शुरू कर देता है। और अगर ये बुखार 1-2 दिन के अंदर ख़त्म हो जाए तो हमें ये समझ जाना चाहिए कि हमारी जो बॉडी है वो इन्फेक्शन से जो है निजात पा चुकी है। लेकिन यहाँ हम अक्सर एक गलती करते हैं कि जब भी हमें नॉर्मल से बुखार होता है तो हम फ़ौरन मेडिसिन लेना शुरू कर देते हैं जो हमारी सेहत के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं होती। अक्सर इन मेडिसिन की ज़रूरत भी नहीं होती, और जैसे ही हम मेडिसिन लेते हैं हमारा बुखार तो नॉर्मल हो जाता है, लेकिन हमारे जो इंटरनल इन्फेक्शन है वो कम्प्लीटली ख़त्म नहीं होता। दोस्तों, हाँ, अगर आपको बुखार की शिद्दत बहुत तेज़ है या 3 दिन से ज़्यादा हो गए, 3 दिन 5 दिन से ज़्यादा हो रहे हैं और आपका बुखार जो है वो नॉर्मल कंडीशन में नहीं आ रहा,
تو ایسی سچویشن میں آپ کو فوراً اپنے ڈاکٹر کو کنسلٹ کرنا چاہیے اور وجہ جاننی چاہیے کہ آخر کیا وجہ ہے، تاکہ جلد از جلد آپ کا علاج ہو سکے۔ انیشیل سٹیج میں تو اینٹی بائیوٹک سے کام چل جائے گا، اگر اینٹی بائیوٹک سے کام نہیں چل رہا ہے یا آپ کے بخار کی آپ کی تکلیف کے اندر کوئی افاقہ نہیں ہو رہا، تو اس کے لیے آپ کو کچھ باڈی ٹیسٹ کروانے پڑیں گے، جس سے یعنی وڈال ٹیسٹ وغیرہ اور بھی بہت سارے ٹیسٹ آتے ہیں جن کی وجہ سے کوئی انفیکشن وغیرہ جو آپ کی باڈی کے اندر ہے وہ انڈیکیٹ وہ ٹریس ہو سکے۔ تو دوستو آئیے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بخار کے کیا کیا سائن اور سمٹمز ہوتے ہیں۔ دوستو بخار کے اندر باڈی ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے، لیکن اس کے علاوہ جسم کے اندر درد، تھکاوٹ، کمزوری، ایکسیسو پسینہ آنا یا سردی لگنا، جسم کے اندر کمزوری محسوس کرنا، بھوک کا ختم ہو جانا۔ آئیے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بخار کی کیا کیا وجوہات ہیں۔ دوستو بخار کی بہت ساری وجہ ہو سکتی ہیں۔ نارملی جو بخار ہے موسم کے بدلنے سے بھی ہوتا ہے، ٹیمپریچر کے بدلنے سے بھی ہوتا ہے، اور کوئی کامن فلو چل رہا ہو اس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، زکام یا کھانسی ہو اس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، ریمیٹائڈ آرتھرائٹس ہو اس کی وجہ سے بھی بخار ہو سکتا ہے۔ زیادہ تر یہ بخار جو ہے بیکٹیریل یا وائرل ہوتا ہے، یہ اینٹی بائیوٹکس کا استعمال کرنے سے جلد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ یہ تھی کامن وجوہات جس سے ہمیں بخار ہو سکتا ہے۔ آئیے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر کسی شخص کو بخار ہو تو وہ اس کا ٹریٹمنٹ کس طریقے سے کرے۔ دوستو سب سے پہلے ہمیں یہ جاننے کی کوشش کرنی ہے کہ جو ہمیں جو بخار ہوا ہے، ہمارا جو باڈی کا جو ٹیمپریچر بڑھا ہے اس کی اصل وجہ کیا ہے۔ اگر تو یہ نارمل ہے، کوئی فلو ہے، تو نارمل اینٹی بائیوٹکس سے اس سے ہمیں فائدہ ہو سکتا ہے۔ اگر تو کوئی سیریس وجہ ہے تو اس کے لیے ہمیں ڈاکٹر کو کنسلٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ بخار کے لیے بہت اچھی میڈیسن مارکیٹ میں اویلیبل ہیں۔ گلیکسو کمپنی کی ایک کالپول ٹیبلٹ کے نام سے آتی ہے، کالپول 500 بھی آتی ہے اور کالپول 650 بھی آتی ہے، اور ڈولو بھی 650 بھی ایک بہت ہی معقول اور بہت ہی مشہور قسم کی دوا ہے بخار کے لیے۔ اگر ان نارمل میڈیسن سے ہمیں بخار میں افاقہ نہیں ہوتا تو ہمیں پھر جو ہے اینٹی بائیوٹکس کے لیے جانا پڑے گا، جو ہماری مارکیٹ کے اندر بہت ہی فیمس قسم کی میڈیسن جو اویلیبل ہیں۔ فرسٹ جو ہے پہلی جو ڈاکٹرز کی چائس رہتی ہے وہ سیفیکسم 200 mg، اس کی جو ڈوز ہے وہ BD یعنی صبح اور شام کھانا کھانے کے بعد آپ لے سکتے ہیں، اور جو سیکنڈ ہے وہ اوفلاکسسن 200 mg، جس کے اندر زینفلاکس بھی ہے، اوفلاکس 200 بھی ہے، اور جو اس کے بعد جو ان سے تھوڑی سی اسٹرانگ میڈیسن ہے وہ کمبینیشن ہے 2 دوائیوں کا، سیفیکسم پلس اوفلاکسسن۔ دوستو ان دوائیوں سے آپ کے بخار جو بیکٹیریل انفیکشن ہے یا وائرل انفیکشن ان میں آپ کو فرق پڑ سکتا ہے۔ تو یہ دوائیاں بنا ڈاکٹر کی صلاح سے کبھی مت لیجیے، یہ آپ کے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتی ہیں، کیونکہ کن سچویشن میں آپ کو کون سی دوائی دینی ہے یہ صرف اور صرف ڈاکٹر ہی ڈیسائیڈ کر سکتا ہے۔ دوستو اس ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف انفارمیشن پرووائڈ کرنا ہے۔ ویڈیو کے اندر بتائی ہوئی کوئی بھی میڈیسن کا استعمال آپ اپنی مرضی سے نہ کریں، کیونکہ یہ آپ کے لیے یا آپ کے اپنوں کے لیے بہت ہی نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ کس سچویشن میں کون سی اینٹی بائیوٹک پرسکرائب کرنی ہے یہ صرف اور صرف آپ کا ڈاکٹر ڈیسائیڈ کر سکتا ہے۔ دوستو بخار کی سچویشن کے اندر ORS اور الیکٹرولائٹس کو ہمیشہ ترجیح دیجیے، کیونکہ ہماری جو الیکٹرولائٹس ہیں ہماری باڈی کو جلدی ریکور کر سکتی ہیں، ہم بیماری سے جلدی ریکور ہو سکتے ہیں۔ کیسی لگی میری یہ ویڈیو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اگر میری اس ویڈیو کو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے کوئی یوزفل کوئی فائدہ مند چیز ہے تو اپنے تمام دوستوں سے میرے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ سب لوگ اس ویڈیو سے اس یوزفل انفارمیشن سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میرے تمام آڈینس کو اللہ تعالیٰ صحت اور سلامتی والی زندگی دے، اور تمام مشکلوں اور بیماریوں اور موذی بیماریوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ اور میں آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی میرے لیے دعا کریں۔ تو دوستو آج کے لیے صرف اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی کسی نئے ویڈیو کے اندر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔
تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ قاضی اعجاز کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.